तमाम यूसी से मेरा मत मुकाबिल हारा है, वो वोट ले रहा है 51,000 और डिफरेंस जो है वो भी 53,000 से जायद का है। अब वो जो हारने वाले का इतना ह्यूज डिफरेंस है उसको जिता दिया और जीतने वाले को हरा दिया। इसी तरह आपने देखा जो मेरे साथ के 2 हल्के हैं उनमें भी यही सिचुएशन है। और मेरे साथ जो इलेक्शन लड़ रहे थे वो सिर्फ ये नहीं था कि तारिक फजल चौधरी हो, उसमें जमात इस्लामी थी, उसने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें मुस्तफा नवाज खोखर था, वो पहले दिन से हमारे हक में हमारे साथ खड़ा है, इसमें टीएलपी थी, उसने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। और इसी तरह तमाम वो लोग जो लोग हमारे मद्दे मुकाबिल थे उन लोगों ने इसको एक्सेप्ट किया कि फॉर्म 45 वो चीज़ होती है कि जिसके तमाम पोलिंग एजेंट्स के उसके ऊपर दस्तखत होते हैं और उसकी रोशनी में फॉर्म 47 बनता है। अब फॉर्म 45 क्या है? यानी कि जो सारा दिन वोटिंग हुई है उसकी गिनती करेगा प्रिजाइडिंग ऑफिसर, असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर, उसके अंदर हर जो कैंडिडेट है उसके वोट लिखेगा, उसको कैलकुलेट करेगा और उसके बाद उस पर अपने दस्तखत भी करेगा, अंगूठा भी लगाएगा और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर भी उसके ऊपर दस्तखत करेगा, अंगूठा लगाएगा और उसके ऊपर तमाम पोलिंग एजेंट्स जो बैठे हुए हैं वो सारे अपने दस्तखत करेंगे। सब ने कर दिया। और अच्छा, अगर किसी को एतराज़ हो, बहुत अहम बात है, अगर किसी को एतराज़ हो कि ये फॉर्म 45 दुरुस्त नहीं है या गिनती दुरुस्त नहीं है तो वो वही उसी वक्त एप्लीकेशन दे सकता है। इस केस में भी और बाकियों का केस में भी किसी जगह कोई एप्लीकेशन नहीं आई, कोई एप्लीकेशन नहीं आई, मीनिंग देयर भाई फॉर्म 45 हर किसी ने एक्सेप्ट कर लिया। अब अगला रिजल्ट कंसोलिडेट होता है 47 जो कुछ लिखा हुआ है 45 में उसको कंप्लीट लिख के 47 जारी होता है। अच्छा, जो 45 है मसलन मेरे हल्के हैं, मिसाल दे रहा हूँ, 387 है, 387 पोलिंग स्टेशन थे, 387 प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने दस्तखत किए, अंगूठे लगाए, 387 असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने दस्तखत किए, अंगूठे लगाए और कम से कम भी हर हल्के में 4, 5, 6 पोलिंग एजेंट होते हैं। यानी हर फॉर्म के ऊपर कम से कम एक वक्त में कोई 8-9 बंदों ने दस्तखत किए और अगर 8 बंदे भी तस्वर करें तो 387 पोलिंग स्टेशन है। अगर आप उसको कम करके 5 भी तस्वर कर ले, यानी 4 कर ले, 5 कर ले, 6 कर ले, हम एवरेज 6 करते हैं, यानी 2 प्रिजाइडिंग ऑफिसर और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर और 4 हम पोलिंग एजेंट तस्वर कर लेते हैं। 6 का मतलब ये हुआ कि 387 तकरीबन 2000 अफराद के उसके ऊपर दस्तखत है और मुख्तलिफ 2000 बंदे मुख्तलिफ लोगों के दस्तखत है। मगर और ये वही फॉर्म 45 है जो मेरे पास भी है, मेरे अपोनेंट तारिक फजल चौधरी के पास भी है, मुस्तफ़ा के पास भी है, जमात इस्लामी के पास भी है और कल तहरीक लब्बैक ने भी मेरे साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, उसके पास भी है और बाकी भी कैंडिडेट्स के पास है। वही पीपल्स पार्टी के सिब्तुल हसन बुखारी के पास भी है। अब एक शख्स रिटर्निंग अफसर वो उठता है, वो सारे फॉर्म 45 को सेटलाइन करता है और अपनी मर्जी का रिजल्ट बना देता है, वो 47 बना लेता है। फिर हम यहाँ आते हैं, यहाँ से हमें स्टे मिलता है और रिटर्निंग अफसर मुझे लिख के देता है, राइटिंग में आर्डर देता है, पूरी मीडिया को मैंने उस दिन दिखाया था, राइटिंग में आर्डर देता है कि पोस्टपोन हो गई है कंसल्टेशन प्रोसेस, हमने रोक दिया है। वो राइटिंग में आर्डर लेके हम चले जाते हैं तो पीछे तारिक फजल को बुला लेता है, उसके साथ टेम्परिंग करता है, सारा फ्रॉड करता है। मैं फौरी तौर पर वहाँ जाता हूँ तो हमारे पे हमला कर देते हैं और रिटर्निंग अफसर हमें अंदर नहीं जाने देता। और हम यहाँ आते इलेक्शन कमीशन हमारी एप्लीकेशन लेता है, फौरी तौर पर उस पर आर्डर करता है, वो उनको आर्डर भेजता है, लेकिन हमारी कोई नहीं सुनता। और इत्तेफाक से और अजीब सी बात लगती है कि इलेक्शन कमीशन खुद स्टे दे रहा है, खुद उनको रोक रहा है और खुद कह रहा है कि इनके खिलाफ एक्शन क्यों नहीं, आप क्यों ये ऐसी हरकतें कर रहे हैं, और रात को नोटिफिकेशन जारी कर देता है, जिसको हमने हाई कोर्ट में चैलेंज किया और अभी वो ऑर्डर रिजर्व हो गया है। हम उम्मीद रखते हैं कि नोटिफिकेशन वो सेटिसाइड हो जाएगा। अब इसी तरह पूरे पाकिस्तान में बहुत बड़ी थम्बिंग मेजॉरिटी के साथ पीटीआई जीती है, हर हल्के में जीती है, फॉर्म 45 मौजूद है। आज जो कुछ हो रहा है, मैं एक सिर्फ डीजी खान की बात करता हूँ ज़िले की, वहाँ लगारी को जिताया गया, सज्जाद नाथ चीना वो बड़ी लीड से जीत चुका था फॉर्म 45 के हिसाब से, मगर उसको हरा दिया गया और वो जरताज को ज़बरदस्ती बड़ी मुश्किल से मार कुटाई होने के बावजूद वो अपना रिजल्ट लेने में कामयाब हो गई। हमारे वहाँ इकबाल साकिब साहब हैं, उन्होंने भी एमपीए के कैंडिडेट थे, उनको हराया गया, मुखालिफ को जितवाया गया। इसी तरह इकबाल बदानी थे, उनको भी हराया गया। और मेरे साथ मौजूद है अली मोहम्मद खलोल साहब, अली मोहम्मद खलोल साहब मेरे पास मौजूद है। ये इनका हल्का था NA 184, ये जीते हैं जनाब 50,000 की लीड से, ये आपके 1 लाख 13,000
1,13,000 اس کے ووٹ تھے 45 فارم 45 کے مطابق. ان کے اپوننٹ نے ووٹ لیے 64,000 64,000. 50,000 کی لیڈ سے جیتا ہوا بندہ اس کو ہرا دیا. اور یہی حال پورے آپ ڈیجی خان ڈویژن میں ہے, پنجاب میں ہے, اور بہت ساری کراچی میں, بہت ساری جگہوں میں. اب میں سوال یہ کرتا ہوں کہ جو لوگ کل آپ نے وہ اترے ہوئے چہرے, وہ فراڈ, وہ کرپٹ مافیا آپ نے اکٹھے بیٹھے ہوئے دیکھا, جس کو پی ڈی ایم 2 کی شکل آپ کہہ سکتے ہیں. پی ڈی ایم 1 نے جو اس ملک کی تباہی اور جڑیں تباہی کی ہے اور جڑیں کھوکھلی کی ہیں, وہ اب پی ڈی ایم 2 جو کہ جس کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہوئے عوام نے مسترد کر دیا, اب اشرافیہ کو اور اس بدماشیہ کو ہمارے اوپر مسلط کیا جا رہا ہے. اب میں یہ کہتا ہوں کہ جو فراڈ, فورجری اور بےایمانی اور ڈکیتی ان لوگوں نے کی ہے, ان کو شرم و حیا ختم ہو گئی ہے کہ کس منہ سے آپ اکٹھے ہو کے اور پھر ہمیں کہتے ہیں آپ سیاسی نہیں ہیں, آپ ہمارے ساتھ نہیں بیٹھتے. ہم ان کو کہتے ہیں کہ جو آپ نے جرم کیے ہیں اس کو ختم کریں. میں آپ کو آفر کرتا ہوں, ہم ہر ایک سے بات کرنے کو تیار ہیں, مگر جو ہمارا مینڈیٹ ہے, عوام کا مینڈیٹ ہے, وہ ان کو واپس کریں. جو چوری کیے ہیں حلقے سارے لاہور میں انہوں نے چوری کیا, آپ کے سامنے ہی ہے. مریم نواز ہار گئی تھی, نواز شریف ہار گیا تھا, شہباز شریف ہار گیا تھا, اون ہار گیا تھا. سارا یہ فراڈ ہے, سب آپ کے سامنے ساری تفصیلات آ چکی ہیں, اس میں تفصیل میں کیا جائے. آپ وہ حلقے واپس کریں. 2/3 میجورٹی سے بھی زیادہ ہماری سیٹیں بنتی ہیں. حکومت ان کو بنانے دیں جس کو عوام چاہتی ہے. آئین میں لکھا ہوا ہے کہ آئین کے دیے ہوئے اختیارات کے تحت آپ نے جو جس کو عوام منتخب کرے گی وہی حکومت بنائے گی. اور آئین کی وائلیشن میں اگر وہ ٹولہ, وہ طبقہ جو آپس میں بیٹھ کے ایک ہفتہ پہلے تک دست و گریبان تھے, وہ قوم کی آنکھوں میں دھول جھونک رہے تھے, آج پی ڈی ایم 2 بنانے جا رہے ہیں. یہ ملک کے لیے تباہ کن ہوگا. لوگ ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں کرتے, عوام کو ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے, اوورسیز کو ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے, انٹرنیشنل ورلڈ ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں کر رہی, کوئی انویسٹمنٹ نہیں لائے گا. اور ان کو اگلے ہی مہینے 2 مہینے میں $24 بلین کی واپسی کرنی ہے. ان کے پاس کوئی روڈ میپ نہیں ہے. جب دیکھیں پبلک سپورٹ سے گورنمنٹ آتی ہے تو وہ پالیسی وہ بناتی ہے جس کو پبلک کی سپورٹ ہوتی ہے, اس کو انٹرنیشنل ورلڈ ریکگنائز کرتی ہے, اس کو اوورسیز ریکگنائز کرتے ہیں, پھر انویسٹمنٹ آتی ہے, پھر ملک آگے چلا کرتے ہیں. لیکن جس انداز سے یہ چلانا چاہتے ہیں, یہ ملک کی تباہی کرنا چاہتے ہیں, تو میں سوال کرتا ہوں اپنے ان اداروں سے جو اس ملک کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں, کیا آپ نے ملک کی حفاظت کی بجائے ملک کی جڑیں کھوکھلی اگر کرنی ہے اور ان ظالموں, ان جابروں اور ان چوروں اور ڈاکوں کی مدد کرنی ہے اور اس ڈکیتی میں آپ شریک کار ہو کے ان کو آگے لانا چاہتے ہیں, تو کیا یہ آپ ملک کی خدمت کر رہے ہیں یا ایک شخص جو جیل میں بیٹھا ہے اس کی دشمنی میں ملک کو کھوکھلا کر رہے ہیں. 25 کروڑ عوام سے آپ بدلے لے رہے ہیں اور اس کا نقصان ہمارے ان 25 کروڑ عوام کو بھی ہے اور ان کے بچوں کے مستقبل کو بھی ہے. خدارا آج بھی ہوش کے ناخن لے. اور آخری بات, میں منصف اعظم چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ کرتا ہوں کہ آج پورے پاکستان میں, پوری دنیا میں شور اٹھ چکا ہے, جو ڈرامہ, جو فراڈ, جو ڈکیتی جمہوریت کے نام پہ, آئین کے نام پہ, قانون کے نام پہ ہو رہا ہے. خدا کے لیے آپ کی آنکھیں اور کان کھلنے چاہیے. آپ کو رات کو عدالتیں تو نہ لگائیں لیکن دن میں تو لگا لیں, لوگوں کو انصاف دیں. 25 کروڑ عوام کیا کرے, کس کے پاس جائے؟ اگر آپ نے بھی انصاف نہ دیا تو آپ کا نام بھی تاریخ میں تاریخ ترین الفاظ میں لکھا جائے گا. آج صرف عدلیہ سے توقع ہے, میں کہتا ہوں کہ وہ ہوش کے ناخن لے, عدلیہ کم سے کم لوگوں کو انصاف دے, لوگوں کے بنیادی حقوق کا تحفظ کرے تاکہ آپ ملک کو آگے لے جا سکیں. شکریہ.